बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज एनपी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, आला ईवानों में एक तूफ़ान सा बरपा है और बहुत बड़ी बड़ी मुलाकातें हो रही हैं और उन मुलाकातों में बड़े बड़े फैसले हो रहे हैं। कुछ फैसले तो पाकिस्तान में हो रहे हैं और कुछ फैसले पाकिस्तान से बाहर होने हैं। इसके अलावा जो दूसरा तूफ़ान है वो इस वक्त बहुत बड़ी तबाही लाने को है। क्लाइमेट चेंज के बाद जो सूरत हाल पैदा हो रही है, या लम्हा ब लम्हा या दिन ब दिन जो कुछ हो रहा है, या जिस साइज के ओले पड़ रहे हैं, तो ये इंतहाई खतरनाक तरीन और अलार्मिंग सिचुएशन है। और इसके अलावा नाज़रीन, कुछ ऐसे मनाजिर समुद्री तूफान और जो है वो नॉर्मली तूफान के हवाले से सामने आए हैं कि जो दिल दहला देने वाले हैं। दिल दहला देने वाले सियासी फैसले भी हैं और यकीनन इमरान खान का दिल दहल गया होगा कि जब डॉक्टर आमिर लियाकत की जो है वीडियो सामने आई होगी। ताहम इस वक्त जो समुद्री तूफान बिपरजॉय की जो सूरत हाल है वो जूं की तूं है, यानी उसकी शिद्दत में अभी तक कोई कमी वाक़ई नहीं हुई। ताहम इतना ज़रूर कहा जा सकता है कि इस वक्त जो बिपरजॉय है वो कराची से 550 किलोमीटर और ठट्टा से 530 किलोमीटर है, और उसके मरकज़ के अंदर जो हवाओं में जो शिद्दत है उसमें जो है वो तकरीबन की 20% कमी आई है। ताहम लहरों की ऊंचाई वही 20 से 25 फीट बताई जा रही है। नाज़रीन, अगर आपको हमारे व्लॉग्स पसंद आए तो मेहरबानी करके इन्हें सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा, और बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि बर वक्त आप तक हमारे व्लॉग्स पहुंचते रहें। और अगर कोई सवाल भी भेजना चाहें तो आप सवाल इनबॉक्स में भी भेज सकते हैं, और व्हाट्सएप नंबर भी स्क्रीन पे आता है, तो उस व्हाट्सएप नंबर पे बजरिया वीडियो भी आप सवाल कर सकते हैं, और आप तहरीरी तौर पे भी कोई सवाल करना चाहें तो कर सकते हैं। नाज़रीन, सियासी तूफान की तरफ बाद में चलते हैं, पहले हम चलते हैं समुद्री तूफान की तरफ। तो समुद्री तूफान जिस तरह मैंने आपको बताया कि इस वक्त कराची से 350 और ठट्टा से 330 किलोमीटर दूर है, लेकिन जिस वक्त तक ये आप तक वीडियो पहुंचेगी, क्योंकि ये मैं रात के जिस पहर बना रहा हूं उसके बाद अगर देखा जाए तो अब तक ये वीडियो जिस वक्त तक पहुंचेगी तो मेरे ख्याल में उस वक्त ये फासला और ही कम हो चुका होगा। यानी कराची से ये जो समुद्री तूफान है ये 500 किलोमीटर दूर रह जाएगा और ठट्टा से 470 किलोमीटर तक होगा, ये मेरा अंदाजा है। ताहम नाज़रीन, एनडीएमए सिर्फ ऐलानात की हद तक महदूद है और मुतवातिर ऐलानात जारी किए जा रहे हैं, और बलूचिस्तान के हवाले से रेड अलर्ट जारी किया गया है और सिंध के मुख्तलिफ इलाकों के हवाले से भी रेड अलर्ट्स जारी किए जा रहे हैं। नाज़रीन, इस वक्त बिपरजॉय का जो है वो जो टारगेट है वो मैं आपको बताता चलूं कि अहमदाबाद, गुजरात, ठट्टा, सजावल, बदीन के बाद आखिरी नंबर पे अगर कोई टारगेट है तो वो कराची है। ताहम इस हवाले से महकमा मौसमियात मुतवातिर इनकार कर रहा है कि जो बिपरजॉय है उसका टारगेट कराची नहीं हो सकता। और जैसा कि इस वक्त आपकी स्क्रीन पर ये डिफेंस की एक तस्वीर है, इस तस्वीर में आप देख सकते हैं कि समंदर और डिफेंस के बीच में कोई दीवार नहीं है। तो अगर समंदर की लहरें 2 से 3 फीट भी ऊंची उठती हैं तो फिर ये पानी डिफेंस के घरों में दाखिल हो जाएगा। तो नाज़रीन, यहाँ पर मैं आपको बताता चलूं कि एक स्टार्ट काम ब्यूरो है, उन्होंने जो है वो एक अलर्ट जारी किया है, और इस वक्त हर कोई एक्सपर्ट बना हुआ है। ऐसा लगता है कि जैसे सब के सब जो है वो मौसमियात के एक्सपर्ट हैं, क्लाइमेट चेंज के एक्सपर्ट हैं, साइक्लोन्स के एक्सपर्ट हैं और वोल्कानों के एक्सपर्ट हैं। यानी हर चीज में हमारे पास एक्सपर्ट्स की कोई कमी नहीं है।
यानी कोई इंजीनियर बन जाता है तो कोई क्या बन जाता है, कोई पीएचडी बन जाता है तो कोई। बहरहाल जो है वो स्टार्ट काम वालों ने कहा है कि क्लिफ्टन और डिफेंस को बिला ताखीर खाली करने के इकदाम किए जाएं। ताहम सिंध हुकूमत ने कहा है कि कराची में 70 इमारतें ऐसी हैं जो बहुत ही खतरनाक हैं, तो इसलिए इन 70 इमारतों को खाली करवाने के हवाले से फौरी तौर पर इकदाम जो है वो करवाए जा रहे हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपकी स्क्रीन पर ये पहला दिल दहला देने वाला जो है वो मंजर है। ये शायद मेरे ख्याल में खैबर पख्तूनख्वा या मेरे ख्याल, हाँ शायद झंग में कोई जो है वो तूफानी बारिश आ रही थी, और तो किसी ने उस मंजर को फिल्मा लिया है। तो ये मंजर आप जरा देख लें, इस मंजर को देखकर आपको अंदाजा होगा कि वहां क्या हशर होगा। आपको याद होगा कि पिछले हफ्ते भी 25 से 30 कीमती जानें अचानक से चलने वाली और तेज तरीन आंधी और बारिशों की वजह से जाया हुई थी। नाज़रीन, इसके अलावा एक और मंजर है, मेरे ख्याल में ये भारतीय गुजरात, यानी ये जो मंजर है ये पवन नगर गुजरात का है। अब यहाँ देख लें कि साइक्लोन के असरात कितनी शिद्दत से पड़ना शुरू हो गए हैं। तो इनको अगर आप देखें तो आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि वहां पर क्या सूरत हाल है। नाज़रीन, भारतीय गुजरात और जो केटी बंदर और ये जो एरिया है ये तो मेन टारगेटेड एरिया है, यानी गुजरात, अहमदाबाद, बदीन, सजावल, केटी बंदर, शाह बंदर और ये जो पट्टी है ये पूरी की पूरी रेड जोन में इस वक्त आ चुकी है। और अब दुआ करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुसीबत से जो है वो सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो बहरहाल नाज़रीन, जिस तरह मैंने कहा आपसे कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको दिल कबूल कर लेता है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको दिल कबूल नहीं करता। लेकिन डिफेंस के हवाले से मेरा दिल इस चीज़ को कबूल नहीं कर रहा कि डिफेंस को कोई ख़तरा नहीं है। तो जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है तो डिफेंस को एहतियातन अगर जो पहली 2 रो हैं घरों की वो खाली कर ली जाए या 3 रोज जो है वो खाली कर ली जाए तो मेरे ख्याल में कोई मुज़ायका नहीं होगा, क्योंकि जो है वो तेज तरीन हवाओं के साथ बारिश ने तो वैसे भी चलना है। यानी आज कराची में तूफानी बारिशें शुरू होने का बहुत ज़्यादा इम्कान है, यानी 3 से 4 बजे बारिशों का सिस्टम बाकायदा शुरू हो जाएगा। इसके अलावा नाजरीन, मैं आपको ये भी बता दूं कि जो सिस्टम में इस वक्त भी जो लहरें हैं वो 30 से 40 फीट की ऊंचाई पर हैं। तो इसलिए मैं आपको ये भी बता दूं कि हैदराबाद, ठट्टा, सजावल, मीरपुर खास में भी आज से बारिशें शुरू हो सकती हैं, यानी 13 जून से लेकर 16 से 17 जून तक। लेकिन यहाँ पर देखना यह है कि बिपरजॉय जब साहिल से टकराता है तो उस वक्त उसकी शिद्दत में कितनी कमी आती है। अगर उसकी शिद्दत में कोई कमी नहीं आती तो फिर यकीन मानिए हमें ज़हनी तौर पर बहुत बड़ी तबाही के लिए तैयार रहना चाहिए। और क्योंकि सिचुएशन कुछ जो नज़र आ रही है वो अच्छी नहीं है। हाँ, अलबत्ता अगर केटी बंदर से इंडिया की तरफ जाकर टकराता है तो फिर वहाँ तबाही बर्पा होगी। तो बहरहाल हमारे इख्तलाफात या जो भी चीज़ें हैं इंडिया के साथ वो अपनी जगह पे, लेकिन कोई भी इंसानी अलमिया जन्म ना ले तो अच्छा है। तो सबसे ये इल्तिजा है कि हिंदू भाइयों से इल्तिजा है कि भाई आप प्रार्थना करें, आप जो है वो पूजा पाठ करें, और मुसलमान भाइयों से इल्तिजा है कि भाई आप इबादत करो, और क्रिश्चियन भाइयों से इल्तिजा है कि आप अपने चर्च में जाकर मालिक को पुकारो, उसको राजी करने की कोशिश करो ताकि इस मुसीबत से जान छुड़ाई जा सके। तो बहरहाल नाजरीन, इस वक्त जिस तरह मैंने कहा कि एक तो समुद्री तूफान है और दूसरा एक सियासी तूफान है। मैं आपको यहाँ पर ये बताता चलूं कि पंजाब की सूरत हाल पर पीपल्स पार्टी और PMLN के दरमियान इख्तलाफात शदीद हो गए हैं। जिस तरह जैसे ही ये नई पार्टी बनी, यानी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, तो उसके बाद से जरदारी साहब की आंख में कोई कचरा चला गया, शायद 15 हो सकता है ना।
تو وہ کچرا نکلوانے کے لیے زرداری صاحب جو ہے وہ دبئی چلے گئے ہیں. اب پتہ نہیں وہاں سے کیسے کچرا نکلے گا. اور انتخابات کے معاملے پر پی ایم ایل این اور جے یو آئی ایف یعنی مولانا فضل الرحمان اور حکومت کے درمیان بھی اختلافات کی اطلاعات سن رہے ہیں. اور اس کے علاوہ اسٹیبلشمنٹ اور گورنمنٹ کے درمیان بھی اختلافات پائے جا رہے تھے جن کو آج کافی حد تک کم کیا گیا. یعنی آج وزیر اعظم شہباز شریف سے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر کی ملاقات میں بہت ساری چیزیں طے ہوئیں. ایک تو فارمیشن کمانڈرز کانفرنس کی جو فیصلے تھے ان سے ان کو آگاہ کیا گیا اور ان سے دریافت بھی کیا گیا کہ آپ نے کہا تھا کہ ہم جو عمران خان کے جو میٹرز ہیں یا جو سیول میٹرز ہیں ان کو ہم ٹیررسٹ کورٹس میں لے جائیں گے. تو اس کی تو کوئی مطلب وہ صورتحال نہیں ہے. تو اس وقت کیونکہ پاک فوج کے اندر بھی اتفاق رائے نہیں ہے، کیونکہ پاک فوج کے اندر وہ جو حاضر سروس افسران ہیں جو دھر لیے گئے ہیں یا حاضر سروس افسران کے بچے دھر لیے گئے ہیں یا سابق آرمی چیف کی نواسی خدیجہ شاہ کو جس طرح دھر لیا گیا ہے، اسی طرح پاک فوج کے اندر ایک بے چینی سی پائی جا رہی ہے. اور اس کے علاوہ مطلب وہ آرمی چیف پر ایک دباؤ سا ڈالا جا رہا ہے کہ یہ جو بچے ہیں ہمارے ان کے ساتھ نرمی کی جائے، ان کا کورٹ مارشل نہ ہو. یعنی اگر کورٹ مارشل ہو تو غریب کے بچے کا ہو. یہی پاک فوج کی روایت رہی ہے اور یہی روایت مسنگ پرسنز کے حوالے سے بھی اسٹیبلشمنٹ کی رہی ہے کہ جس کی وجہ سے پاک فوج یعنی اسٹیبلشمنٹ اور عوام کے درمیان جو فاصلے کم ہونے چاہیے تھے 9 مئی کے بعد وہ جوں کے توں ہیں. اگر کوئی کہتا ہے کہ یہ فاصلے کم ہو گئے ہیں اور عوام اور پاک فوج ایک سیم پیج پر ہیں تو ایسا نہیں ہے. تو ایسا نہیں ہے اور یہ محض دل کو بہلانے کے لیے غالب یہ خیال اچھا ہے. حقیقت اس کے برعکس ہے. مسنگ پرسنز کے حوالے سے جس طرح پروٹیسٹ کیے جا رہے ہیں، مسنگ پرسنز کے حوالے سے جس طرح سوشل میڈیا پہ ایک مہم چلائی جا رہی ہے، مسنگ بالکل مطلب جو بھی لوگ آپ نے یا اسٹیبلشمنٹ نے اٹھائے ہیں یا آئی ایس آئی کی تحویل میں ہیں یا کسی بھی ادارے کی تحویل میں ہیں، تو اگر وہ مجرم ہے تو پھر ان کا، اگر وہ ریاست کے مجرم ہیں تو پھر ان کا آپ کورٹ مارشل کر کے یا کوئی بھی سزا دے کے ان کو جیل بھیج دو تاکہ ان کے پیاروں کو تسلی تو ہو کہ ان کے بچے زندہ ہیں، ان کے بیٹے زندہ ہیں، ان کے باپ زندہ ہیں، ان کے شوہر زندہ ہیں. لیکن یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ اس معاملے پر نہ تو کوئی گرینڈ ڈائلاگ کی کوئی سچویشن بنائی جا رہی ہے اور اس معاملے کو متواتر اور مسلسل اگنور کیا جا رہا ہے جس کے اثرات آگے چل کر خطرناک نکلیں گے. تو بہرحال آج کی جو وزیر اعظم اور چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر کے درمیان ملاقات تھی، اس ملاقات کے بعد قومی اسمبلی میں ایک قرارداد پیش کی گئی جو خواجہ آصف نے پیش کی. اب اس قرارداد کا میں اگر آپ کو لبے لباب نکال کے دوں تو وہ یہ ہے کہ 9 مئی کے جو ملزمان ہیں ان کا کورٹ مارشل کیا جائے یا ان کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل چلایا جائے اور اس میں تاخیر نہ کی جائے. وہ چاہے کسی بھی جماعت کے ہیں، کون ہیں، جو بھی ہیں، وہ کسی بھی ادارے سے تعلق رکھتے ہیں، بلا تفریق جو ہے وہ اس پر یہ کیا جائے. اب وزیر اعظم سے ملاقات کے بعد اس قرارداد کا قومی اسمبلی میں آنا اور پھر اتفاق رائے سے منظور ہونا یہ اپنے آپ میں بہت معنی خیز ہے. یعنی یہ ہے وہ جواب پارلیمنٹ کا جو ان جو ہے وہ حاضر سروس اور ریٹائرڈ فوج کے اعلیٰ افسران کو دیا گیا ہے کہ قانون کی نظر میں سب ایک جیسے ہی ہیں. حتیٰ کہ میں اس چیز کو نہیں مان رہا، اب بھی نہیں مان رہا. میں جانتا ہوں کہ کہیں نہ کہیں سے ان کو ریلیف ملے گا، مل رہا ہوگا. خدیجہ شاہ اور جو دیگر خواتین ہیں ان میں ایک فرق ہوگا، ان کے جو سیل ہیں ان میں فرق ہوگا، ان کی رہائش میں فرق ہوگا، ان کو جو فراہم کی جانے والی فیسلٹیز میں فرق ہوگا. تو بہرحال جو ہے وہ یہ چیزیں ہوئیں. اور اس کے علاوہ ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو ہے وہ عمران خان کی جو زوجہ محترمہ ہیں بشرا بی بی، ان کو آج نیب نے القادر ٹرسٹ کیس میں طلب کر لیا ہے آج صبح 11 بجے.
اب دیکھنا مجھے نہیں لگتا کہ بشرا بی بی آج اس میں پیش ہوں گی کورٹ میں اپنا نیب کے سامنے یا انویسٹیگیشن میں پیش ہوں گی اور وہ وہی طریقہ کریں گی کہ وکیل کے ہاتھ میں جواب تھما کے اور بھیج دیں گی. اور میرے خیال میں اس طرح کر کے یہ اپنے لیے بہت اچھا کر رہے ہیں تاکہ نیب کے پاس گرفتاری کا جواز ہو اور عدالت پوچھے تو ان کو بتایا جائے کہ ہم نے ان کو اتنے نوٹسز دیے تھے اور اس کے جواب میں یہ ایک لو لیٹر ہمیں بھجوا دیا کرتے تھے, شوہر ہو یا بیوی ہو. شوہر تو پھر بھی آیا, 4 گھنٹے بیٹھا, 8 گلاس پانی کے پیے, 2 گلاس جوس کے پیے, پسینے چھوٹے, شوگر لو ہوئی, تو بہرحال پھر بھی انہوں نے انٹروگیشن میں مطلب حصہ لیا. لیکن بشرا بی بی کا کیا کیا جائے؟ تو بس پھر بات وہی ہے کہ قانون سب کے لیے ایک جیسا ہوتا ہے, سب کے لیے ایک جیسا ہے. تو ناظرین, اس وقت جو سمندری طوفان بیپر جوائے کی کنڈیشن, تازہ ترین کنڈیشن کیا ہے, اس کے حوالے سے محکمہ موسمیات کے چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز صاحب سے جب ہم نے پوچھا کہ اس وقت کی جو کرنٹ سچویشن ہے بیپر جوائے کی وہ کیا ہے, تو انہوں نے کہا بس کرنٹ پوزیشن شدت کے حساب سے تو اس کی وہی ہے, فاصلہ کچھ کم ہوا ہے, 550 کلومیٹر کراچی سے, اور ٹھٹھا سے 530, اتنا ہی فرق آیا اس میں. اور اس کے سینٹر کے آس پاس ہوائیں بھی تھوڑی سی, کوئی کہہ لیں آپ 20-30 کلومیٹر کم رپورٹ ہو رہی ہیں, تو باقی تو وہی چیزیں ہیں. اچھا سر, یہ جو لہروں کی شدت ہوگی, جس طرح میں نے آپ سے بھی کہا تھا کہ جو ڈیفنس کی پوزیشن ہے اس کے سامنے کوئی دیوار نہیں ہے, تو یہ پانی ڈیفنس میں داخل نہیں ہو سکے گا؟ اب یہ تو دیکھیں کوئی مطلب ہم حتمی طور پہ نہیں کہہ سکتے. یہ ڈیفینس میرا نہیں خیال, یہ تو اونچا ہے اتنا, اگر یہاں اس ایریا میں طوفان آ جاتا تو پھر تو امکان ہو سکتا تھا. تو ویسے تو آپ کو پتا ہے کہ ہاکسبے سائڈ پہ جب تیز لہر آتی ہے طوفان کے بغیر بھی, جب آج کل سی میں رفنس زیادہ ہوتی ہے تو پانی روڈ پہ آ جاتا ہے, منوڑا سائڈ پہ, ہاکسبے سائڈ پہ عارضی طور پہ تو آ ہی جاتا ہے جب ہائی ٹائیڈ ہوتی ہے تو. کیونکہ بھلے جو ہے وہ اپنا کیٹی بندر کے قریبی کہیں ٹکرائے, لیکن اس کی جو شدت ہوگی, ظاہر ہے کہ لہروں کی اونچائی اثر انداز تو ہوگی شہر پر, یا جو یہ ساحل ہے ہمارا. ہوگی کراچی شہر پہ اتنی اثر انداز میرا نہیں خیال ہوگی. یہاں پر ابراہیم حیدری ٹائپ جو بستیاں ہیں وہاں پر تو پانی آ سکتا ہے, وہ تو وہاں کا تو خدشہ ہے. جی ہاں. تو ناظرین, اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے. فی امان اللہ.